थोड़ा सा आप लोग पीछे आ जाए या आप अपने मोबाइल साथ रख दो ना। जी ठीक है, जी ठीक है। बताएं जी, किसी का बाकी है? एक शख्स वो पीछे वाला है। चलें बस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इमरान खान के ख़िलाफ़ जो तौहीन इलेक्शन कमीशन की प्रोसीडिंग्स चल रही थी, उसमें इलेक्शन कमीशन ने ये फ़ैसला कर दिया है कि 13 दिसंबर को जेल ट्रायल में वो जाएंगे और उसका जेल ट्रायल होगा। लेकिन बदकिस्मती की बात है कि आप सबके सामने, मीडिया के सामने पिछली 2 तारीख़ों पे हमें कहा गया कि हम आपको दी जाने वाली रिपोर्ट मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की एंड लॉ मिनिस्ट्री की आपको प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद आर्गूमेंट्स होंगे और फिर फ़ैसला होगा कि हमने जेल ट्रायल की तरफ जाना है या नहीं जाना और क्या फ़ैसला करना है। लेकिन इलेक्शन कमीशन की यकतरफा फ़ैसले को हम मुस्तरद करते हैं और बड़ी काबिल अफसोस बात है कि जब मीडिया के सामने एक फ़ैसला सुनाया गया कि हमें रिपोर्ट की कॉपी दी जाएगी और कहा गया कि आपने अप्लाई नहीं किया, आज अप्लाई करने की दरख्वास्त उनको दिखाई गई कि जनाब हमने 2 तारीख़ों पे अप्लाई कर रखा है। वो कहते हैं आप लेने नहीं आए। जब हमने अपने क्लर्क को बता दिया कि हम आपके पास 12 मरतबा आए हैं लेने के लिए और आपने हमें नहीं दी, ना ऑर्डर की कापी पिछली 2 तारीख़ों की, ना ही रिपोर्ट की कापी, और उनके पास कोई जवाब नहीं था। और वो कह रहे थे कि नहीं हम मसरूफ़ थे कुछ और मामलात में। भाई अगर आप मसरूफ़ थे तो हमें बता दें हम किस जगह से लेने जाएं, क्या आपके घर लेने आएँ? ये अल्फाज भी हमने उनको कहे। लेकिन काबिल अफसोस बात यह है कि आज इलेक्शन कमीशन की कुर्सियां रखने के बावजूद आर्डर अनाउंसमेंट के लिए वो ख़ुद तशरीफ़ नहीं ले आए। एक एहलकार को भेज दिया गया कि जाएं जी हमारा आर्डर पढ़ के सुना दें। ये काबिल अफसोस बात है। अगर आपने इंसाफ का कत्ल इस अंदाज से करना है, अगर आपने भी सुने बग़ैर फ़ैसले करने हैं, अगर आपने भी यकतरफा फ़ैसलों को की एक रिवायत कायम करनी है, अगर आपने इंसाफ का कत्ल करना है, तो ये आइन की बालादस्ती नहीं है, ये आइन की खिलाफ वर्जी है। मैं ख़ुद इसमें हर तारीख़ में पेश होता रहा हूँ और मैंने कहा है कि मुझे रिपोर्ट्स दें, अगर कोई कॉन्फिडेंशियलिटी है तो मुझे बताएं। उन्होंने कहा है कोई कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट नहीं है, हम उसकी कॉपी देंगे और उसके ऊपर आपके आर्गूमेंट सुनेंगे और फिर फ़ैसला करेंगे। लेकिन ये यकतरफा फ़ैसला हमें सुना दिया गया और बदकिस्मती से ये कोई पहला फ़ैसला नहीं है इलेक्शन कमीशन का हमारे ख़िलाफ़, इमरान खान के ख़िलाफ़ या PTI के ख़िलाफ़ यकतरफा फ़ैसला। आप इससे पहले देखिए जो इन्होंने तोशाखाना वाला केस में हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया पिछले साल, ये वो फ़ैसला है कि जिसके ऊपर यानी हमने तमाम मामलात, तमाम अकाउंट्स की तफसीलात हम इनको पहुंचा चुके हैं और टाइम बाद इन्होंने हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसला दे के उसको इलेक्शन कमीशन को उसके बाद कंप्लेंट भेज दी और वो आज तक किसी पार्टी लीडर के ख़िलाफ़ कोई प्रोसीडिंग्स नहीं की जिन्होंने न सिर्फ तोशाखाना से तहफ़ लिए, उन्होंने डिक्लेयर नहीं किए, बल्कि गाड़ियाँ ली तोशाखाना से, जो कि एक जुर्म है। किसी के ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं सिवाय इमरान खान के। इसी तरह आप देखेंगे फॉरेन फंडिंग वाला केस सिवाय PTI के ख़िलाफ़ फ़ैसला करने के, जबकि हनीफ अब्बासी केस में सुप्रीम कोर्ट आज से 5 साल पहले ये डिक्लेयर कर चुकी है कि सब पॉलिटिकल पार्टीज़ के अकाउंट्स अक्रॉस दी बोर्ड मुकम्मल तौर पर इकट्ठे आपने इनको डिटरमिन करना है और इनको चेक करना है। आज तक किसी के अकाउंट्स ना चेक किए हैं, ना ही किसी के ख़िलाफ़ फ़ैसला आया है। सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं, ये भी पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा है कि किसी भी पार्टी के यानी PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को यकतरफा तौर पर कह दिया गया कि नहीं जी ये कानून के मुताबिक नहीं है, आप दोबारा कराएं। और दोबारा का टाइम कितना दिया? सिर्फ 20 दिन, जबकि इमरान खान पता है वो जेल में है और ये पता है कि आजकल हमारे लोगों को उठाया जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। जो काम है इनका फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराना, वो ये नहीं कर रहे, जबकि वो सारे काम कर रहे हैं कि जिस तरीक़े से PTI को क्रश किया जा सके,
پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ نہ دی جائے. پی ٹی آئی کے خلاف ہر وہ فیصلہ بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے جو خلاف آئین بھی ہے اور خلاف قانون بھی ہے، وہ فیصلہ فرما رہے ہیں. سب سے بڑا اگر آئینی ادارہ جس کی ذمہ داری فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا ہے، اگر وہ اتنا بائسڈ ہوگا، اتنا یک طرفے فیصلے کرے گا، میڈیا کے سامنے یک طرفے فیصلے کرے گا، تو قابل افسوس ہے کہ پھر اس کی کریڈیبلٹی مشکوک ہوگی. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جب ان کے اوپر تنقید کی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں یہ توہین الیکشن کمیشن ہے. پھر آپ دیکھا کہ توہین الیکشن کمیشن کا واحد مقدمہ ہے جو عمران خان کے خلاف کیا گیا. اگر توہین الیکشن کمیشن اختیار ہے آپ کا، تو پچھلے سال جنہوں نے آپ کو فنڈز نہیں دیے الیکشن کرانے کے لیے، آپ نے کیوں ان کے خلاف نہیں کیا؟ جنہوں نے آپ کو کہا کہ ہم آپ کا الیکشن نہیں ہونے دیں گے 90 ڈیز میں، آپ نے کیوں ان کے خلاف ایکشن نہیں لیا؟ جب سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ 90 ڈیز میں الیکشن کرائیں تو آپ نے نہیں کرائے، اور آپ نے بہانہ یہ کیا کہ جناب ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں، نفری نہیں ہے، تو آپ نے منسٹری آف ڈیفنس کے خلاف کیوں نہیں ایکشن لیا؟ تو توہین اگر کی پاور آپ کے پاس ہے تو کیا صرف یہ عمران خان کے خلاف استعمال کرنے کے علاوہ بھی کوئی ادارہ یا کوئی شخص ہے جس کے خلاف آپ نے استعمال کرنا ہے؟ میرا خیال ہے کہ یہ یک طرفہ پروسیڈنگز قابل افسوس بات ہے، اور اس کی میں شدید مذمت کرتا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. آئین اور قانون کی بالادستی ہونی چاہیے، نہ کہ آئین اور قانون کا دوہرا معیار ہونا چاہیے. اور اس کے ساتھ آپ دیکھیں گے صرف یہیں تک محدود نہیں ہے. آج چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے وہ درخواست جو 11 مہینے پہلے ہم نے جمع کرائی تھی، یعنی توشہ خانہ کے اس کیس کے خلاف جو ہم نے رٹ پٹیشن فائل کی تھی، اور دوسری رٹ پٹیشن ہم نے لاہور ہائی کورٹ میں فائل کر دی، ہم نے یہاں کہا کہ ہم وہ اپلیکیشن واپس لینا چاہتے ہیں. آج 11 مہینے بعد وہ اپلیکیشن واپس کرنے کی درخواست خارج کر دی، جبکہ دوسرے کیس میں میاں نواز شریف کے خلاف جب نیب نے اپیل فائل کی اور یہاں آ کر کہا کہ ہم اپیل واپس لینا چاہتے ہیں، تو آدھے منٹ کے اندر وہ اپیل واپس لینے کی اجازت ان کو مل گئی. کیوں؟ یہ کیا؟ جب کرپشن ہوتی ہے وہ تو ہوتی ہے اسٹیٹ کے اگینسٹ، کرپشن تو ہوتی ہے ریاست کے اگینسٹ، کرپشن تو ہوتی ہے میرا آپ کا پیسہ کھایا جاتا ہے، اس کو آپ اپنے میرٹ میں ڈیسائیڈ کرتے، نہ کہ صرف نیب کی ملی بھگت سے. نیب نے کہا ہم اپیل واپس لینا چاہتے ہیں تو آپ نے الاؤ کر دیا، جبکہ ہمارے والے مقدمے میں ہم نے انکنڈیشنل کہا کہ لاہور ہائی کورٹ میں ہمارا میٹر پینڈنگ ہے، ہم آپ سے کوئی کلیم نہیں مانگتے، کوئی ریلیف نہیں چاہتے، آپ ہمیں واپس کر دیں. وہ کہتے ہیں ہم آپ کو واپس نہیں دیتے. اسی طرح آپ نے دیکھا کہ ہم نے توشہ خانہ والے کیس میں جب آ کے اپلائی کیا چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے پاس کہ جناب ہمارے جو گواہان کی فہرست ہے وہ پہلے ریلیونٹ تھی، بعد میں انہوں نے ریلیونٹ کر دی، ہمارے گواہ ہی نہیں آئیں گے تو ہم اپنا کیس کیسے ثابت کریں گے؟ تو انہوں نے کہا جی بالکل آپ کے کیس میں وزن ہے، اور نوٹس کر دیا اگلے ہفتے کا، اور ساتھ ہی رکھ دیا کہ کل کی تاریخ میں اس کیس کا فیصلہ بھی کر دیں ایک دن میں. بھائی جب آپ نوٹس کر رہے ہیں اگلے ہفتے کے لیے ہمارے گواہان آنے چاہیے، تو پھر آپ اگلے ہفتے تک اس کو لے جائیں، نہیں جی آج کل ہی فیصلہ کرتے. اور نہ صرف وہ کہا، ساتھ ہی اسی دن یہ بھی فیصلہ کر دیا کہ جناب ہمایوں دلاور متعصب جج صاحب یہ فیصلہ کر کے وہ لندن تشریف لے جائیں، اور ایک جج جو جا رہے تھے ان کو ہٹا کے ان کی جگہ پہ ان کو بھیج دیا. یعنی مینوپولیٹ کر کے اگر آپ نے اس طرح فیصلے لینے ہیں تو یہ بڑی قابل افسوس بات ہے. پھر 9 مئی کو کیا ہوا؟ 9 مئی کو یہ انصاف اور قانون کا دوہرا معیار آپ کو بتا رہا ہوں. 9 مئی کو ریاستی دہشت گردی کے ذریعے عمران خان کو کڈنیپ کیا گیا، عملے کو تشدد کا نشانہ بنایا، شیشے توڑے گئے، وکیلوں کو تشدد کا نشانہ بنایا، سی سی ٹی وی فوٹیجز اٹھا کے لے گئے، اور کہا کہ جی نیب کے وارنٹ آف اریسٹ کی ایگزیکیوشن کرانی ہے. اور وارنٹ آف اریسٹ کے لیے جب بلایا گیا نیب کو، کہ ان کا تو کوئی بندہ نہیں تھا، تو انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے منسٹری آف انٹیریئر کو بھیج دیا تھا. جب انٹیریئر سیکٹری کو بلایا گیا انہوں نے کہا ہمارے تک تو کوئی لیٹر ہی نہیں پہنچا. پھر سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے وہ رینجرز کس کی اجازت اور کس کی مرضی سے اور کس کے حکم سے عمران خان کو گرفتار کرنے آئے تھے؟
لیکن رات کو فیصلہ یہ آیا کہ جناب نہیں، یہ طریقہ کار تو غلط تھا لیکن گرفتاری درست ہے اور جائز ہے، جس کو سپریم کورٹ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے بڑی ڈیٹیل ریزننگ کے ساتھ کہا کہ نہیں، یہ ٹوٹل غلط ہے، غیر آئینی ہے اور غیر قانونی ہے، اور جس کے اوپر ہم کہیں گے ایک کائنڈ آف چارج شیٹ بنا دی گئی چیف جسٹس عامر فاروق کے خلاف۔ پھر آپ یہیں تک کام محدود نہیں رہا، آج سے تقریباً 10 مہینے پہلے ساجد نامی پٹیشنر نے ایک پٹیشن فائل کی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ جناب ٹیریان والے ایشو پہ ان کو نااہل کیا جائے عمران خان کو۔ اس کے اوپر اعتراض ہوا عامر فاروق صاحب کے اوپر، انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم 3 ممبر بینچ بنا دیتے ہیں۔ 3 ممبر بینچ بنتا ہے، جسٹس محسن اختر کیانی، ارباب طاہر صاحب اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب، اور عامر فاروق صاحب اپنا فیصلہ دیتے ہیں ہمارے اگینسٹ۔ 2 جج صاحبان جسٹس محسن اختر کیانی اور ارباب طاہر صاحب فیصلہ دیتے ہیں ہمارے حق میں، ججمنٹ فائنل ہو جاتی ہے، وہ ویب سائٹ پہ آ جاتی ہے۔ ویب سائٹ پہ آنے کے بعد 1 دن بعد پریس ریلیز کے ذریعے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم نیا بینچ کانسٹیٹیوٹ کریں گے، جبکہ یہ ہو نہیں سکتا آئین کے مطابق۔ اور آج تقریباً 8 مہینے گزرنے کے باوجود وہ ججمنٹ کی سرٹیفائڈ کاپی نہیں ملی۔ یہ جوڈیشل مس کنڈکٹ ہے، یہ طریقہ کار نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح آپ نے دیکھا سائفر والے کیس میں جب جیل ٹرائل کا حکم ہو گیا، یہ اسی طرح کا حکم ہے جس طرح آج الیکشن کمیشن نے فرمایا ہے۔ عامر فاروق صاحب نے کہا بالکل جیل ٹرائل درست ہے۔ جب وہ جیل ٹرائل والے آرڈر کو چیلنج کیا ڈویژن بینچ میں جسٹس میاں گل حسن اور زیب کی سربراہی میں، تو انہوں نے کہا بالکل یہ ٹوٹل غلط ہے، جیل ٹرائل اور اوپن کورٹ ٹرائل میں زمین آسمان کا فرق ہے، یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ لیکن وہ انہوں نے کہا جی بالکل درست ہے۔ اسی طرح کوئی بھی کیس آج تک ایسا نہیں ہے جو عامر فاروق صاحب نے انکار کیا ہو، اس کے باوجود کہ ہم نے بارہا ان کو لکھ کے دیا ہے کہ آپ ہمارے کیسز نہ سنیں اور آپ فیصلہ نہ کریں۔ دیکھیں، اگر انصاف کے نظام کے اوپر سے لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے تو پھر افراتفری ہوتی ہے، پھر انتشار ہوتا ہے، پھر بددلی ہوتی ہے، پھر ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، پھر مایوسی ہوتی ہے، اور اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ یہ واحد ایک اعتماد کا ادارہ ہوتا ہے، وہ ہے انصاف کا نظام۔ جس ملک سے انصاف اٹھ جائے، یعنی وہ حضرت علی کا قول آپ سامنے رکھیں، کہا گیا کہ کفر کے نظام کے ساتھ تو معاشرہ قائم رہ سکتا ہے لیکن ظلم کے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ انصاف کی ضد ظلم ہے۔ آج جو کچھ ہو رہا ہے، چادر چار دیواری کی پامالی ہو رہی ہے، لیول پلینگ فیلڈ ہمیں نہیں دیا جا رہا۔ جب میں نے یہاں بارہا کہا الیکشن کمیشن کو کہ ہمیں کوئی ورکر کنونشن کی بھی اجازت نہیں ہے، جہاں ہم ورکر کنونشن کرتے ہیں اگلے دن پرچہ ہو جاتا ہے، سیم ڈے پرچہ ہو جاتا ہے، جبکہ پورے پاکستان میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو جلسے کرنے کی اجازت ہے۔ ہمارے لوگ آج بھی اٹھائے جا رہے ہیں، آج بھی عدالتوں میں نہیں پیش کیا جا رہا، آج بھی ہمارے کئی دوست اٹھائے گئے ہیں، پچھلے 2-3 دن پہلے آج پٹیشن فائل کر رہے ہیں یہاں۔ تو بات یہ ہے کہ اگر اس طرح یہ الیکشنز کی طرف آپ جا رہے ہیں، آج اس جبر اور خوف کی فضا میں، جب آپ کی ایک سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو، جو کہ فیڈریشن کی علامت ہے پی ٹی آئی، آج 90% عوام عمران خان اور پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہے، اگر آپ اس کو اجازت نہیں دیتے کہ وہ الیکشن میں جائیں، اگر آج آپ ان کو یہ اجازت نہیں دیتے کہ وہ فری اینڈ فیئر الیکشن میں پارٹیسپیٹ کریں، تو مجھے بتائیں اس نظام انصاف کے اوپر یا اس الیکشن کے اوپر اعتبار کون کرے گا؟ پھر اس سیاسی عدم استحکام کو ختم کیسے کریں گے؟ پھر کیا آپ معاشی مسائل کو حل کر پائیں گے؟ کیا آپ ملک کے نیشنل سیکیورٹی کو ایٹ سٹیک نہیں لگا رہے؟ کیا آپ اس ملک کی جڑیں کھوکھلی نہیں کر رہے؟ کیا آپ اپنے اس ملک کے 25 کروڑ عوام کو جو اس وقت معاشی تباہی کے دہانے پہ پہنچا چکے ہیں، کیا اس کو آپ مزید بڑھوتری نہیں دے رہے، نہ کہ اس میں کمی لائیں گے؟ دیکھیں، الیکشن ہوتے ہیں سیاسی استحکام کی خاطر، الیکشن ہوتے ہیں تاکہ کوئی ایسی اسٹرانگ ڈیموکریٹک گورنمنٹ آئے جو ایسی پالیسیز بنائے جو لوگوں کے مسائل کو حل کر سکے۔ لیکن لوگوں کے مسائل وہ کیسے حل کریں گے؟ آج آپ کی سچویشن یہ ہے کہ جس وقت کرونا کے باوجود
इमरान खान की हुकूमत लास्ट टाइम ख़त्म हुई थी 6.1%, 6.1 या 6.2% GDP थी, लेकिन उसके बाद आज सिचुएशन आपकी ये हो चुकी है, गरीब आदमी को खाने को नहीं है, गरीब आदमी को बिजली का बिल देने के पैसे नहीं है, गरीब आदमी के पास आज ये सिचुएशन है कि अगर बिजली का बिल देता है तो वो बच्चों की फ़ीसें अदा नहीं कर सकता, और आपकी जो फ़ॉरेन कंपनीज थी वो सारे अपना कारोबार बंद करके जा चुकी हैं, और जो लोकल इंडस्ट्रियलिस्ट है वो अपना काम नहीं कर रहा, क्योंकि 16 रुपये जो बिजली का यूनिट था आज 70 रुपये से ज़्यादा चला गया है। आज जो सूद की है 22% या 25% तक पहुंचा दिया है, वो नहीं अफोर्ड कर सकता इंडस्ट्री लगाना। ये इस बदतरीन हालत में इस मुल्क के मसाइल को हल करने का वाहिद हल ये है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएं, और अगर ये नहीं कराएंगे तो उसका नुकसान हमारे मुल्क को होगा, हमारे 25 करोड़ आवाम को होगा, और हम ये अब अफोर्ड नहीं कर सकते इन एडवेंचर्स और मिस एडवेंचर्स को। कभी किसी ने धमकियां नहीं दी। हम अगर इंसाफ का तकाजे की आज बात कर रहे हैं, हम ये कहते हैं कि आप मुनसिफ की कुर्सी पे बैठ के नाइंसाफ़ी अगर करेंगे तो ये गलत है। मुनसिफ की कुर्सी पे बैठ के अगर आप किसी एक पार्टी को सपोर्ट करेंगे तो ये गलत है। ना हम धमकी देने के कायल हैं, ना हम धमकियां देते हैं, लेकिन हम इंसाफ मांगते हैं। लेकिन मुनसिफ को मुनसिफ होना चाहिए, ना कि वो पार्शल अगर हो जाएगा तो वो फिर मुनसिफ की कुर्सी पे बैठने का अहल और हकदार नहीं होता। शुएब शाहीन साहब, ये बताइएगा, आपने इलेक्शन कमीशन को आज चार्जशीट दे दी है, अब आपको इलेक्शन कमीशन के ऊपर एतमाद नहीं है, इस सारे मामले में अब नेक्स्ट आपका क्या स्टेप होगा सर? देखें, हमें इलेक्शन कमीशन पे पहले भी एतबार नहीं था, आज भी एतबार नहीं है, और उनका किरदार, उनका कंडक्ट ये साबित करता है कि जो हमारे इल्ज़ामात हैं वो दुरुस्त हैं। ये सिर्फ हम नहीं कह रहे, पूरा मीडिया कह रहा है, पूरी दुनिया के लोग कह रहे हैं। लिहाजा हम ये मुतालबा करते हैं कि एक तरफ तो आप इमरान खान के ख़िलाफ़ लगे हुए हैं, दूसरी तरफ आप हमें लेवल प्लेइंग फील्ड देने को तैयार नहीं हैं। हमने बारहा यहाँ दरख्वास्तें दी हैं कि हमें वर्कर कन्वेंशन करने की इजाज़त दी जाए, लेकिन इन्होंने किसी जगह इंटरफेयर नहीं किया। आज इलेक्शन का शेड्यूल हो चुका है, क्या इनकी ज़िम्मेदारी नहीं है जो लोग उठाए जा रहे हैं उनके बारे में पूछें? क्या इनकी ज़िम्मेदारी नहीं है ये पूछें कि क्या इलेक्शन कमीशन ये पूछे कि जनाब आप केयर टेकर जो बैठे हुए हो, जो जुल्म व तशद्दुद बर्बरियत कायम कर रहे हो, ये नाइंसाफ़ी है, ये गलत है। क्या इनकी ये ज़िम्मेदारी नहीं है ये पूछें कि वर्कर कन्वेंशन करने की क्यों आपको इजाज़त नहीं है, क्यों आपको जलसे करने की इजाज़त नहीं है? ये एक पार्टी को क्रश करने का और डिसमेंटल करने का जो तरीका है वारदात लंदन प्लान के ज़रिए शुरू हुआ था, आज उसको बंद किया जाए। और अगर इसके ऊपर ये नहीं पूछते हैं बल्कि ये भी उसी का हिस्सा बन जाते हैं और जा कर के ये भी जेल ट्रायल में उसी तरह करते हैं जो कुछ के नीचे हुमायूं दिलावर ने किया था, तो या जिस तरह जस्टिस आमिर फारूक साहब कर रहे हैं, तो फिर हमें काबिल अफसोस हमें अफसोस से ये कहना पड़ता है कि फिर ये उसी तर्ज पे चल रहे हैं जिस तर्ज पे हमें ये चाहिए कि ये आइन और क़ानून की बालादस्ती की बजाय उसके बरक्स काम कर रहे हैं। ये बताइएगा कि इमरान खान जो है वो पार्टी के चेयरमैन भी नहीं रहे, इसके अलावा फवाद चौधरी वो पीटीआई छोड़ चुके हैं, असद उमर सियासत ही छोड़ चुके हैं, तो आप अपनी एनर्जी क्यों ज़ाया कर रहे हैं? तो इलेक्शन खरीदें, उस तरफ फोकस करें। तो आप तो ये बुनियादी मेंबर भी नहीं है बहुत सारे लोग पार्टी के जिनके लिए आप केस लड़ रहे हैं। भाई हमारे चेयरमैन इमरान खान थे, हैं और रहेंगे, और वही अभी भी फैसले करेंगे, लेकिन स्टॉप गैप अरेंजमेंट के तौर पर। और इस साजिश के तहत, जो साजिश मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताई है, जो सारी साजिशें हमारे ख़िलाफ़ जा रही हैं, उस साजिश को अवॉइड करने के लिए हमने टेम्परेरी अरेंजमेंट के तौर पर अपना चेयरमैन मुंतखब किया है, ताकि हमें बल्ले के निशान से महरूम ना किया जाए। फॉर दैट पर्पज़ हम ये कर रहे हैं। ये हम तो नहीं कर रहे, हम तो अपनी एनर्जी बचा के इलेक्शन की तरफ जाना चाहते हैं। हमें वो क्या कहते हैं, हम तो कंबल को छोड़ना चाहते हैं, कंबल हमें नहीं छोड़ता, हमें इलेक्शन कमीशन ही नहीं छोड़ता। पिछली तारीख पे कहा गया था कि 6 दिसंबर तारीख है, 6 की बजाय बगैर कहे 30 नवंबर तारीख रख दी गई। उस दिन मुझे कहा कि जी हम आपको सारे ये रिकॉर्ड देंगे, उसके बाद बहस सुनेंगे, फिर फैसला होगा। ना रिकॉर्ड दिया, ना बहस सुनी, फैसला पहले आ गया, और फैसला भी आकर के उनके किसी अहलकार ने सुना दिया, बजाय इस बात के कि इलेक्शन कमीशन आता, वो फेस करता, हम कम से कम उनसे सवाल जवाब करते। अच्छा सर, ये बताइएगा जिस तरह से अब फैसले आ रहे हैं, आप उनके वकील हैं, आपको आइडिया था पहले
देखें, तहरीक ऑलरेडी शुरू हो चुकी है। तहरीक ये है कि आज बंदे बंदे के तमाम 90% अवाम के दिलों में बसता है वो इमरान खान, उनके दिलों में है आज पीटीआई। आज हमारी तहरीक अपने उरूज पे पहुंच चुकी है। तहरीक हमारी ये है। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि हमारे साथ जो कुछ हो रहा है वो सारी दुनिया जानती है। आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे जितनी पाबंदियाँ आप लगा सकते थे लगाएं। सिर्फ 1.5 साल, ये जब से वो जेल में गए हैं, सिर्फ आपके 3-4 बंदों को, सहाफ़ियों को मिलने की इजाज़त मिली उस दिन जेल में, और वो भी क्या, ना कैमरा ले जा सकते हैं, ना मोबाइल ले जा सकते हैं, ना कलम लेके जा सकते हैं, ना कागज़ लेके जा सकते हैं। लेकिन मसला क्या है, वो आते हैं बाहर आकर के रिपोर्ट करते हैं, कैमरा का उसी दिन नोटिफिकेशन आ जाता है कि आज के बाद कोई किसी किस्म की कोई गुफ्तगू नशर नहीं होगी। इमरान खान पे जिस तरह की पाबंदी है, मैं तर्जमान हूँ, सेंट्रल तर्जमान हूँ, मेरे ऊपर पिछले 1 महीने से पाबंदी है, मैं किसी प्रोग्राम में नहीं आ सकता। अगर ये आपका मीडिया की आज़ादी है, ये आपके बुनियादी हुकूक हैं। दरअसल कागज़ों में बुनियादी हुकूक मौजूद हैं लेकिन हकीकत में मुअत्तल हैं। कागज़ों में आइन मौजूद है लेकिन मुअत्तल है। कागज़ों में जमहूरियत है लेकिन उसका तमाशा किया जा रहा है, लेकिन जमहूरियत नहीं है। चलें बस करें। आपने कहा कि सारे फैसले इमरान खान कर रहे हैं और अभी भी पार्टी के चेयरमैन इमरान खान ही है, तो ये जो इंटर पार्टी इलेक्शन हुए, ये आप समझते हैं कि डमी इलेक्शन थी और हो रही है? गौर साहब के पास कोई इस टाइम मैंडेट नहीं है फैसला करने का? मैंने आपको वाज़े बता दिया, हमने साजिशों से होशियार रहने के लिए, हमने लीगल फॉर्मेलिटीज़ के लिए हमने गौहर साहब को मुंतखब किया है। वो हमारे चेयरमैन हैं और वो नोटिफाई करेंगे जो जो नोटिफिकेशन की ज़रूरत होगी। लेकिन हमारे सुप्रीम कमांडर, सुप्रीम लीडर हमारे वो इमरान खान साहब हैं। थैंक यू।